Zamana kama kechama na kutana kidini na hana mawa. Taka chini subira pehchan होता है. Subira का the English special करके ZKB पहचान होता है इंशाल्लाह. zaman का सुबह मॉल नस्tere zapas मॉल है. इस्लामाबाद किस्ता है, बलाओ किस्ता है, कराची किस्ता है, उधर नस्tere. नज़मा बता था कि خط ولا وطني इन्वेस्टमेंट होता है इंशाल्लाह. मख्तूम के चाहे इन्वेस्टमेंट करे अब इधर वाले पैसे वापस करें. देना मेरा बानी होता है. وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتجد الخير انك على كل شيء قدير. يا رب इसको जायज़ दे, इसको जायज़ दे. मैं सबसे पहले कतर से आए हुए मेहमान मिस्टर इल्ताफ रबानी सीओ एचबीके अमित सहनी जलाल अहमद को पेशावर से जरूर कहना पड़ता है. मैं तमाम भाइयों को कहता हूँ कि आओ मिलकर इस प्रोजेक्ट को कामयाब कर लें. इसकी कामयाबी हमारे सूबे की कामयाबी होगी. وير تبع ملاو شي دي کې زمونږ ډیلرانو ته روزګار ملاو شو چې دا به خرڅي دلته خاصه مسوي نشته کنه. ډیلرانو لپاره یو توفه چې یو ډېر خرڅ کی نو اختر او روزګار کی دینه لوی نام شته د ډیلر لپاره. اوس به ډیلر مهنت کوي. بل خبره دا پیسې خو دلته راځي کنه. دا پیسې دلته چلیږي خو د صوبې خلکو له اوس په کار چې اوس خپل انویسټمنټ دلته په یورپ کې کم کسان دي, په میډل ایست کې کم کسان دي, په امریکا کې کم کسان دي, نور بار ملکونو کې کم کسان دي. هغه له پکار دي چې یو پلیټ وګړي ځان لبو. 21 کینال पे मुश्तमिल 33 मंजिला प्रोजेक्ट है. इसमें मॉल भी है, इसमें हाई राइज अपार्टमेंट्स भी हैं. जो लोग पेशावर को छोड़ कर नहीं जाना चाहते, इस्लामाबाद नहीं जाना चाहते, लाहौर नहीं जाना चाहते, तो उनके लिए ये ज़िंदगी की सहूलियात से आरास्ता तमाम तर सहूलियात इसमें मौजूद होंगी. मेरा नाम तो मोहम्मद जान मोहम्मद है और मुत्तहिदा प्रॉपर्टी डीलर के चेयरमैन. और इस प्रोजेक्ट के हवाले से पहले भी इसी तरह शोर होता. अजमल मोमन हकीकत में वो भी एक ब्रांड है, लेकिन अभी जो ZKB वाला आया और कतर वाला HBK वाला इंशाल्लाह ताला तो पेशावर के लिए बड़ी खुशी की बात है. और इंशाल्लाह ये तो जिस तरह उसका सोच था तो इंशाल्लाह इससे बेहतर इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा. और ये तो इंशाल्लाह ताला पेशावर के लिए बेहतरीन प्रोजेक्ट है. इंशाल्लाह तो मैं आवाम को मुबारकबाद देता हूँ इसी तरह अच्छा प्रोग्राम पे. زه خو د ټولو ناول خبر پښتونخوا ته او پښتنو ته پېښور ته خپل ورور اجمل خان دغه ټول پارتنران د اعتماد رسنګ کې ولاړ دي, ټولو ته مبارکباد ورکوم چې دا د پېښور دپاره په حقیقت کې یو گیم چینجر یو بهترین پروپوزل رالو چې په دې ټیم کې مونږ په وار اینڈ ټیرر په دهشتګردۍ کې په ټول پاکستان کې په ټاپ باندې دلته نه خلک انویسټمنټ وړي بلکې کډې وړي لګیا دي او دلته کې دوی سرمایه‌کاري کوي. دا درې ټاور جوړیږي, درې دېرش سټوري یو ټاور دی, درې دېرش بل دی, درې دېرش بل دی, بلکې یو 34 سټوریز دی. 100 سټوري ټاور جوړیږي. په دې کې په سلونو زرګونو خلکو ته ډایرکټ اینڈ ډایرکټلی امپلایمنټ ملاويږي او یو خلکو ته یو آیډیا د روزګار یو سوشل فیډ به سره راځي. لہذا زه په دې باندې ټول ته مبارکباد ورکوم. خپل پښتنو ته سوال کوم چې اسلام آباد ته او دوبۍ ته یو ته بل ته ځل ته مو هیڅ حیثیت او سټیټس نه وي. لہذا په خپل کلی وطن کې دلته سرمایه‌کاري کوي او په خپل ځای کې خپل کوي او لہذا ټول د اکلیف ZKB او د قطر دوستانو مشرانو ماته خصوصي سلوک کوم او خیري پیسې مته پیش کوم. یو ځل بیا مبارک شي د اکلیف ریزورټ ټول ټیم ته, حاجی بوستان صاحب ته, د مارور ما سره ولاړ دی حاجی صاحب, اجمل خان روړ ته, ټول ته یو ځل بیا ډېر مبارک شي. تاسو ډېر مننه جی. खुशहाल रज़ा के ऐसे मौके पे जहाँ पर अमन अमान के मसाइल हैं, दहशतगर्दी के मसाइल हैं और आपने आज ये हुजूम देखा है, इन्वेस्टर देखे हैं, फॉरेन इन्वेस्टर देखे हैं. और मैं आजमल भाई उनके सारे दोस्त जितने भी हैं उनको इस प्रोजेक्ट पे इंतहाई दिल के अता की रही से मुबारकबाद पेश करता हूँ. पख्तूनख्वा के लिए ऐसी मैं समझता हूँ ऐसे ही अलमिया बना हुआ है कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं है या यहाँ से लोग भाग रहे हैं. मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान का एक ऐसा सूबा है, ऐसा शहर है, ये कॉरिडोर है आगे अफगानिस्तान वस्ताई एशियाई ममालिक को ये कॉरिडोर है और ये यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए. इन्वेस्टमेंट होती भी है, लोग यहाँ पे कर भी रहे हैं. और मैं अपने लोगों को खासकर जो हमारे फॉरेन इन्वेस्टमेंट कतर से आए हैं जिनका HBK ग्रुप है तो उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो पेशावर जैसे शहर में आके इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और ह्यूज इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं. और ये देखिए हमारे पेशावर की खुशकिस्मती है कि इस किस्म के लोग आ गए हैं कि जिन्होंने कारोबारी मौके बना दिए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह और हमारे खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर में खुशहाली होगी. और मैं इनके ऑनर को मुबारकबाद पेश करता हूँ. जब इन्वेस्टर जो है या जो कंस्ट्रक्शन करने वाला है वो सॉलिड हो तो प्रोजेक्ट जो है कामयाबी की तरफ जो है जाता है. तो इसकी लोकेशन जो है रिंग रोड के ऊपर इतनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, मैं समझता हूँ कि ये बड़ा अच्छा कामयाब प्रोजेक्ट होगा और इससे एक दूरदर्श नताइज पूरे रिंग रोड का तो होगा लेकिन पूरे पेशावर के एनवायरनमेंट के ऊपर जो है पड़ेगा. क्योंकि इस
स्ट्रेचर का प्रोजेक्ट बहुत ही कम, 1 या 2 है। इसकी वजह से मैं समझता हूँ कि इर्द गिर्द जो है तरक्की के मौके लोगों को मिलेंगे, और चूंकि फाउंडेशन वाला सारी जो है कंप्लीट हो चुकी है, तो थोड़े से अरसे के अंदर जो है ये पूरा प्रोजेक्ट जो है मुकम्मल हो जाएगा। मुका तो दे और हिरावाज दे अजमल जिसे मात्रा मौजूद है आज से माशाल्लाह लकत नम मिल मान रागनु दे जिमु रोडे खा ओपनिंग शो सब होएगी बस ما خو بده قوم تدانه سیتی چې تقدیر په دعا بدلیږي او قانون په حوصله باندې کیږي چې کوم انسان حوصله بلند یا غاړه کولای شي د مور پلاس خدمت د خلکو خدمت او حوصله باندې بیلي دا پروژه ولاړو چولو والا کلم دا چولې نه خرابېږي چې د ملکی اکانومي کرنچ راځي کنه نو پاره کې به هغه پروژه خرابېږي چې کوم هغه د عربونو روپوي ولې پاره کې مختلفو 32 قسمه ایټم انوال دي پاره کې سریه دا سیمټ دي کرش دي بنتونایت دي مختلف څه هغه کې انوال دي ان شاء الله د پیښور د خلکو دی مبارک شي د پیښور پہچان وشو څنګه خلک لري سنټر وستو ټول صبح به وایي چې هغه کلیکس کوي د دې خلکو دی مبارک شي خلکو ته په خبرګار ملاب شي ډېر مهرباني والسلام